में बात करेंगे डोनाल्ड जे ट्रंप की, जो सदारती इंतखाबात में हिलरी क्लिंटन को शिकस्त देकर अमेरिका के नौ मुंतखब सदर बन गए हैं। अमेरिका की सियासी तारीख का ये बड़ा अपसेट रहा और माहिरीन और पोलस्टर्स की तमाम तर पेशन गोइयां गलत साबित हुई। हिलरी क्लिंटन के हिस्से में आई 218 इलेक्टोरल कॉलेज के वोट, जबकि डोनाल्ड ट्रंप जिन्हें 270 वोट हासिल करने थे, 299 इलेक्टोरल कॉलेज के वोट्स हासिल कर सके। इस बड़े सियासी अपसेट के बाद बताया जा रहा है कि वोट करने वालों की तादाद 2012 के इंतखाबात के मुकाबले में ज्यादा रही। हिलरी क्लिंटन ने नताइज आने के बाद कंसेशन स्पीच तो नहीं की, मगर डोनाल्ड ट्रंप को फोन करके मुबारकबाद जरूर दी। सदारती इंतखाब जीतने के बाद डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी तकरीर में तमाम अमरीकियों को साथ लेके चलने की बात की। साथ ही रिपब्लिकन पार्टी ने कांग्रेस के दोनों हाउसेज में बरतरी हासिल कर ली है। अब की बार ट्रंप सरकार। और कुछ बात करेंगे अपने मुल्क पाकिस्तान की भी, जहां सिंध के गवर्नर इशरतुल इबाद को 14 साल बाद तब्दील करने का फैसला कर लिया गया है। साबिक चीफ जस्टिस सईदुज़्ज़मान सिद्दीकी को नया गवर्नर सिंध लगाया जाएगा। डॉन न्यूज से गुफ्तगू करते हुए जस्टिस सिद्दीकी ने इस खबर की तस्दीक की और कहा कि शहर में अमन व अमान कायम करना उनके लिए अव्वलीन तरजीह है। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद, मैं हूँ गुरमीन सेठी। मैं नुसरत जावेद। 05126066027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं। आपसे दरख्वास्त करता रहता हूँ कि जैसे ही आप कनेक्ट हों, नंबर 1 अपना टेलीविज़न बंद कर दें और दूसरा फ़ौरन बात शुरू कर दें, क्योंकि आप बराह रास्त जो हैं वो टेलीविज़न पर होते हैं और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस हो। अगर आप हमसे सोशल मीडिया पर रब्ता करना चाहते हैं तो हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोल-बोल-पाकिस्तान1। ट्वीट करने के लिए हमारा ट्विटर हैंडल है बोल-बोल-पाकिस्तान _ बोल-बोल-पाकिस्तान@donnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। अच्छा गुलमीने, मैंने खामोशी से मिस्टर प्रोड्यूसर को ये तो कहा है कि स्ट्रेचर का बंदोबस्त रखे वहाँ पे, लेकिन एक बात अब आज फेमिनिज्म का लफ्ज आपने आज इस्तेमाल नहीं करना, बाकी जो मर्जी आप बात कर लें। आज आपने ये वादा करें मुझे प्रोग्राम से पहले। क्या एहतियातन? क्या एम्बुलेंस का? आपको यहाँ पर एक टिश्यू का डिब्बा भी रखना चाहिए था, ताकि अब तो नुसरत साहब इतने घंटे गुजर चुके हैं कि अब हंसी आ रही है, तो शरीक हो सकूं इसमें गम और अफसोस की तो बीवी नहीं, कोई अब तो बात हो गया, नहीं अब है, तो हो गया जो हो गया, बिल्कुल नहीं है। और मुझे तो ज़ाती तौर पर इंतहाई खुशी जी मुझे अच्छी तरह मालूम है आपको अपने लाहौरियों जैसा, तो मतलब आप ये लाहौरी मर्दों की आपने इतनी ख्वाजा ट्रंप जीत गया। ख्वाजा ट्रंप और वो तो इतना जबरदस्त आदमी है, क्या बात है उसकी। सही बात है, जिंदाबाद। वैसे अब तो अमेरिका का नौमुंतखब सदर है, मतलब सोच समझ के बात करनी चाहिए उसके बारे में। खैर हमारे तक क्या वो उन्होंने, देखें बीबी, एक सीधी सी बात है, अगर आप संजीदगी से मेरी बात सुनना नहीं, अमेरिकन इलेक्ट्रेट ने नुसरत फैसला सुना है, हम कौन होते हैं उनको पूछने वाले कि तुमने अच्छा किया बुरा किया? उनकी मर्जी, उनका फैसला, देयर डिसीजन। नहीं, एक ये बात करना जो है ना, साथ ही साथ आप ये बात भी तस्लीम कीजिए कि पाकिस्तान में जो नाम नहाद अमरीकी सियासत के माहिरीन की एक पूरी जो एक फौज है, उनकी अक्सरियत को पूरा यकीन था कि हिलरी क्लिंटन नुसरत साहब, पूरी अमरीकी जो पोलस्टर्स, एक पोल, कोई पोल ऐसा नहीं था। मतलब आप पाकिस्तानियों की बात करें, जब दे गॉट इट कम्प्लीटली रॉन्ग, तो पाकिस्तानी सहाफी एक्सपर्ट वो बेचारे क्या करें? इससे साबित ये हुआ, मतलब उन्हें नहीं बीबी, इससे साबित ये हुआ कि हमारे यहाँ भी जो नाम नहाद अमरीकी सियासत के माहिर माने जाते हैं, ठीक है, वो भी अपना होमवर्क नहीं करते, बस कट एंड पेस्ट ही होता है। तो वो तो इतने आपको न्यूयॉर्क टाइम्स, 538, पता नहीं कौन कौन सी ऐसी पोल्स जिन्होंने कभी गलत ही पोलिंग नहीं की, उनके हमेशा नताइज ठीक होते, वो गलत हो गए, तो पाकिस्तानी सहाफी बेचारे क्या करते? नहीं मतलब तो जो जब गए थे, जब आप तो उस वक्त थोड़ा सा घूम फिर लेते ना, हाँ, एक मूड को गेज करने के लिए डेफिनेटली। सीधी सी बात है कि आप एक बात जो है वो बिल्कुल समझने की कोशिश करेंगे बीबी, ये तासुर के जैसे मैं, यानी मेरे चाचे का पुत्र है वो, बिल्कुल नहीं, ना हिलरी भी मेरी रिश्तेदार नहीं है। मसला ये है कि आप रिपोर्टिंग करते हैं ना जब, तो रिपोर्टिंग करते हुए ये जरूरी नहीं है कि मैं एक बंदे को पसंद करूं या ना करूं। बिल्कुल सही बात। When you go to the field, सीधी सी बात है। और बाकी जो थ्योरियां हैं ना, आप अपसेट हैं, माने इस बात को, आप अपसेट इस वजह से हैं कि आपके कुछ नजरियात हैं। हाँ बिल्कुल, और ट्रंप की और वो नहीं,
اس کے حوالے سے آپ سمجھتی ہیں کہ یہ کیا بےہودہ شخص آ گیا؟ بالکل یہی بات میرے خیال میں اور بہت سے اور لوگ ہیں، شور آپ کا بھی اس کے بارے میں کافی آپ جیسے پڑھے لکھے لوگ، میں تو ان لوگوں میں شامل نہیں ہوں، میں اللہ کا فضل ہے، میں ایک عام گلی محلے کی میری سوچ ہے۔ عرض یہ ہے کہ آج کے الیکشن نے، آج کے نتائج نے صرف اور صرف ایک بات ثابت کی ہے کہ انسان ایک تھیوری کے مطابق کبھی جانور ہوا کرتا تھا، جانوروں کی ایک صورت کا تھا اور وہ درختوں وغیرہ پہ رہتا تھا، آج ثابت ہوا کچھ پھر زیادہ بدلا نہیں ہے، آہستہ آہستہ اس نے زمین پہ آ کے انسان کا ارتقاء اور وغیرہ اور وغیرہ۔ بات جو ثابت ہوئی وہ یہ ہوئی ہے کہ انسان اپنی تشکیل کے بعد بھی آج بھی اتنا ہی متعصب ہے، ٹھیک، یس، اتنا ہی نسل پرست ہے، بالکل صحیح بات، اتنا ہی خود غرض ہے جتنا شاید آج سے 3000 سال پہلے ہوا کرتا تھا۔ جدید تعلیم نے، ہارورڈ نے، فیمنزم نے، پوسٹ پتہ نہیں ملینیل اور الیلین اور یہ وہ کیا ہوتی ہے وہ جو کون سی ایک جنریشن ویتنام کے بعد ہوئی، بیبی بومر، ملینیل، یہ سب کچھ کوئی نہیں بگاڑا، بس صرف یہ کہ ایک کورس انٹروڈیوس ہو گیا، جیسے آپ کے انٹروڈیوس ہو گیا فیمنزم، اچھا جی لبرلزم، اس کے بعد کمیونیکیشن سٹریٹجی، پولیٹیکلی کریکٹ لینگویج، لاکر روم گفتگو۔ ارے بھائی، میں جیسے آپ کو کل کہہ رہا تھا، میں آج بھی آپ کو انتہائی دیانتداری سے کہہ رہا ہوں کہ ابھی چلو، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے کہ لوگ ارے کوئی جس نے الیکشن بڑا فن خان، بڑے آپ کی اور میری قسمتوں کے مالک افراد جو ہیں، فرض کرو ابھی کسی ڈرائنگ روم میں بیٹھے ہوں گے نا 60-70 سال کے سفید بالوں والے، اور ان میں سے کہے گا یار ایک میں لطیفہ آیا ہے، اور وہ یقیناً I don't think there's anything wrong with that, but وہ جب آپ آ گئے نا، پکڑے گئے یہ کام کرتے اور آپ صدراتی انتخاب لڑے تو کہہ دے یار نہیں کہنا چاہیے تھا، بس اتنی سی بات۔ لیکن اس کے باوجود اس نے پھر آپ کو جیت کے دکھایا، اس نے ثابت کیا کہ ان چیزوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہ جو ایک فراڈ بنا ہوا تھا نا، نو یو سی دس از ناٹ فراڈ نہیں ہے، بات پھر بھی نہیں اچھی لگی نا لوگوں کو، صاحب 50% لوگ پھر بھی ایسے تھے جنہیں نہیں اچھی لگی۔ بالکل آئی ایم سوری ٹو سے لوگوں کو ٹرانسفر یہ سوچ نہیں ہوئی ہے، ہاں نہیں ہوئی، یہ بالکل ایک ببل ہے، اور سیدھی سادی بات ہے کہ عام انسانوں کی جو اکثریت ہوتی ہے، ویسے 50% آف امریکہ تو یہ نہیں کہے گا نا۔ دیکھیں ہلیری کلنٹن اور ڈونلڈ ٹرمپ میں تقریباً جو ووٹ تھا وہ تو برابر ہی تھا، سمجھے نا، مطلب آلموسٹ دا سیم اماؤنٹ۔ سو دیر آر ایٹ لیسٹ 50% آف امریکن جن کو یہ نئی بات پسند آئی، ایسا بھی تو ہے۔ کیسے؟ کیونکہ اس کے خلاف بھی تو 50% لوگوں ووٹر ٹرن آؤٹ جو تھا نا، جو ٹوٹل مطلب ووٹ ملے ہیں، پاپولر ووٹ جس کو کہتے ہیں، وہ برابر ہے، بالکل برابر ہے تقریباً ہلیری، بلکہ ہلیری کلنٹن کے تھوڑے کچھ ہزار ووٹ کل ملا کے۔ آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ کس ڈس ایڈوانٹیج کے ساتھ آیا ہے بے ٹرمپ؟ چلیں وہ بریک کا کہہ رہا ہے، بریک لیتے ہیں، ہلیری کا اس سے مقابلہ کریں، کیسے وہ آیا ہرڈلز کر کے؟ وہ بالکل بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد بات کر رہے ہیں آج امریکی الیکشن کی اور کیوں جیتے ٹرمپ، اس پہ گفتگو کریں گے وقفے کے بعد۔ فیس بک پہ جائیے، لکھیے بول بول پاکستان، کوئی سوال ہو یا کامنٹ لکھ کے ضرور بھیجیں۔ دیکھیے ابھی بھی میں جو آپ سے بتا رہا تھا، ٹرمپ کا ساری زندگی سیاست سے کوئی تعلق نہیں رہا، کمپلیٹلی آؤٹ سائڈر۔ وہ آیا، امریکی میڈیا کی اکثریت اس کے خلاف، اس کا ماضی کا جو حرکتیں رہی، حتیٰ کہ موجودہ جو رہی، اس کے بارے میں کہ جی بےہودہ گفتگو کرتا ہے۔ اور اس کے بعد دیکھیے اس نے پہلا کام کیا کیا، اس نے سب سے پہلے یہ کیا کہ اپنی ریپبلکن پارٹی کے جو بڑے بڑے فن خان تھے ان کو ٹکر گیا وہ، ہاں وہ ان کو کہ تم کہاں کہ تم، کیونکہ عام طور پر سمجھا جاتا ہے کہ جی ریپبلکن پارٹی وہاں کے سرمایہ دارانہ معاشرے کو صحیح معنوں میں ڈیفینڈ کرتی ہے وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔ ان کے ایک ایک بندے کے پر خچے اڑا دی اس نے۔ پھر ان کا جو ترجمان جو ٹیلی ویژن تھا فاکس، ہاں ان سے پنگا لے لیا اس نے، میں تمہیں ریٹنگ نہیں دیتا، جو کہ ریپبلکن کا یعنی کہ ترجمان، اس کی میگن کیلی کے ساتھ اس نے جس طرح کی گفتگو کی، کوئی اور امیدوار کرتا، اور اگر واقعی عورتوں کا احترام اور پولیٹیکلی کریکٹ کے ہونے کی کوئی عادت پڑ گئی ہوتی تو یہ بین ہو جاتا اس دن۔ ہاں ٹھیک ہے، لیکن نہیں، اور بیپ پر بھی نہیں لگا اس کی گفتگو پہ، میں معافی چاہتا ہوں۔ لگا، صحیح کہہ رہے ہیں۔
تو بس ایک اس سے ثابت ہوا کہ لوگوں میں خود بنائے نا، اس نے اپنی کیمپین ایسے چلائی، کتنا غصہ تھا. غصہ تھا کہ کیوں غصہ تھا؟ غصہ یہ ہے بیوی کہ امریکہ کو لینڈ آف اپارچونٹی کہتے ہیں. یہ ایک نئی دنیا تھی جو کولمبس نے ڈسکور کی. اس کے بعد آئرلینڈ میں جب بھی قحط پڑا، آلو کم ہوئے، لوگ بحری جہاز میں بیٹھے وہاں چلے گئے. اسپین میں مسئلہ آیا، وہاں چلے گئے. لیکن یہ لینڈ آف اپارچونٹی جو تھی، یہ لینڈ آف اپارچونٹی تھی گوروں کے لیے. اب جب ان کی اپارچونٹی اور لوگوں کو دی جا رہی ہے، سیاہ فام لوگ جو ہیں ان کو غلاموں کی صورت لایا جاتا تھا، اور باقی جو آتے ہیں وہ پھر. اور اس کے بعد آپ وہاں گئے، بڑی رینچز ہیں، آپ نے ایک کاؤبوائے ہیٹ پہنا، گھوڑا رکھا، ہمیں ہمارا پرانا امریکہ واپس چاہیے نا، جس میں ہر وہ جگہ اپنا وہ امریکہ چاہتے ہیں جہاں پر جو نان وائٹس ہوں بالکل وہ غلاموں کی صورت ان کے کام کریں، نہ کہ آ کے وہ یہ کہ حتیٰ کہ ایک بندہ امریکہ کا صدر بن جائے. امریکہ کا ریسسٹ چہرہ ٹرمپ نے آج دنیا کو دکھایا نا، ہے نا. تو ایکسپریس کیا انہوں نے. میں یہی آپ سے کہہ رہا ہوں کہ اصل چہرہ انسان کا یہی ہوتا ہے. لیکن میں صرف یہ کہہ رہی ہوں نصرت صاحب کہ 50% لوگ اور بھی ہیں جو ایسے نہیں ہیں، جنہوں نے منافقت ہوتی ہے. باقی مان لیجئے نا میری بات، یہ منافقت سے آدھے سے زیادہ خود وہ. اور بیوی دو بندے نہ کھڑے ہوتے اس کے ساتھ کیا کہ اگر انسان اصل میں یہ نہ ہوتا تو انسان ایسا ہوتا ہے. انسانوں کی بے پناہ اکثریت. کیا برطانیہ میں نہیں ہوا بریگزٹ؟ بالکل ہوا، مگر وہ بھی وہاں بھی یہی تھے نا. فرانس میں ابھی کیا صورتحال جا رہی ہے؟ فرانس میں تو بہت پہلے سے چل رہا ہے. فرانس یورپ تو بہت پہلے تھے. جدید ترین ابھی جب یہ ریفیوجیز گئے ہیں تو کیسے ہوا ہے؟ نہیں اچھا آپ اپنے بارے میں بات کر لیجئے. نہیں اپنے بارے میں آپ کو کتنے ٹیلی فون آتے تھے جب میں کہہ رہا تھا یار یہ افغان مہاجرین کو ایک دم سے نکالنے، کیسے لوگ میرے خلاف وہ کرے ہوئے تھے. اب آپ نے شربت گلے کو جس طرح بھیجا، اچھا اور آپ اس میں کہ افغان نکال دیے، لیکن ٹرمپ بہت برا ہے، اللہ تو سن بور کٹ دے گا. بھائی ہم اپنے آپ کو تو دیکھو. سچی بات. آپ مجھے ایک بات بتائیں، کتنے پاکستانی کتنے سالوں سے، میں کیا ان اسلامی ممالک کے نام رہوں، وہاں پہ رہ رہے ہیں، مسکین کہلاتے ہیں، ان کے پاس شہریت ہے وہاں؟ نہیں وہ دیتے ہی نہیں ہیں، وہ تو دیتے ہی نہیں ہے شہریت. آپ تو ہمارے مسلمان بھائی ویسے مسلم ہمو تو یار امریکہ جو ساڑھے کو دیکھو جی تو سن باہر کٹ دیں گے. آپ اپنے بھی تو حالت دیکھیں، کیوں نہیں ان چیزوں کو آپ لوگ فیس کرتے ہیں؟ ریالٹیز کو فیس کریں. اور ایک کتابی دنیا میں بیٹھ کے ایک شاعری آپ فرما رہے ہوتے ہیں. کراچی سے کال جی. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. السلام علیکم. نصرت صاحب کیا حال چال ہے؟ آپ کے خیریت سے ہیں؟ جی بالکل اللہ کا شکر ہے جی. میں بہت نصرت بھائی میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے میڈیا میں بڑے زور و شور سے یہ آ رہا تھا کہ جیسے کہ ہیلری اگر جیت گئی تو پاکستان کے لیے بہت اچھا ہوگا، مسلمانوں کی دوست ہے. جبکہ میرا کہنا یہ ہے کہ ہیلری ہو یا ٹرمپ ہو، ہمارے لیے دونوں یہ کہ مجھے اچھی طرح یاد ہوگا، بلکہ آپ کو تو بہت ہی اچھی طرح یاد ہوگا، جب کلنٹن آیا تھا انڈیا تو اس نے 7 دن کا دورہ کیا تھا مشرف کے شروع کے دور میں، اور پاکستان وہ بڑی مشکل سے 7 گھنٹے کے لیے آیا تھا جی. 5 گھنٹے رکے تھے جی، اور اس 5 گھنٹے میں بھی موصوف نے کہا تھا. ہم لوگ یہ کہتے ہیں کہ نہیں سر کانگریس ایسی ہے، تو ہمارے لیے تو کانگریس اور جنتا پارٹی دونوں ایک ہے. کانگریس کے دور میں پاکستان تو آپ پھر کیا کریں؟ ان کے سفیر کو نکال دیں امریکہ میں، امریکہ یعنی کہ ختم. نہیں سفیر کو نہیں نکالے، کیا کریں؟ کیا مطلب کرنا کیا چاہیے؟ اب ہم اس طرح مطلب ظاہر کر رہے تھے جیسے ہمارے کسی صوبے کا الیکشن ہو رہا ہے، ہیلری کو ہم اس طرح ہیرو بنا کے پیش کر رہے تھے. میرے پیارے بھائی اب یہ یہاں پہ اب آپ زیادتی کرتے ہیں. صرف پاکستان کا میڈیا ہی نہیں بھیا، پوری دنیا کا. میں اور آپ اس بات کو پسند کریں یا نہ کریں، امریکہ آج کے دور میں بہرحال ایک سپر پاور ہے جس کی بے پناہ اقتصادی ہی نہیں فوجی قوت بھی ہے. اور یہ کہا جاتا ہے کہ امریکہ دنیا کے ہر ملک کا ہمسایہ ہے. جیسے ایک حوالے سے دیکھیں تو ہمارا ہمسایہ ہے، افغانستان میں ان کے فوجی بیٹھے ہوئے ہیں تو ہمارے ہمسائے ہیں نا جی. اب وہاں پر اگر کوئی انتخاب ہو رہا ہے اور آپ یہ کہیں کہ ہم سب سے کورڈ الیکشن ہے یہ ایور کسی بھی جگہ کا، اس سے زیادہ لوگوں نے کبھی اتنا کسی الیکشن کو ٹی وی پہ نہیں دیکھا جتنا اس الیکشن کو دیکھا ہے. یہ عمر کوٹ سے ایک کال ہے. السلام علیکم. ساری دنیا میں. السلام علیکم نصرت صاحب، کیسے مزاج ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں سر؟ جی اللہ کا شکر ہے جی. سر میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ میرا تھوڑا سا انٹیکٹ ہے اس پہ امریکن الیکشن پہ. جس طرح سے ٹرمپ نے ہیلری کو الیکشن میں ہرایا ہے، ساری دنیا ٹرمپ کے اگینسٹ تھی. یہ بندہ بزنس مین، پولیٹکس کی ایس سچ سے نہیں تھی ایز کمپیئر ٹو ہیلری. ہیلری ایک جائنٹ تھی، پولیٹیکل جائنٹ. اس بندے نے صرف اور صرف اس بات پہ ریلائی کیا کہ وہاں کے نیٹیوز ہیں
ان کو اس نے پوک کیا ہے, پوک کر کے اس لیول پہ لیا ہے کہ اس نے نیٹو امریکن گورے جو ہیں, امریکن گورے, جی جی وہی جی سفید فام لوگوں کی پاکستانی یا ساری دنیا یہی رونا رو رہی ہے کہ ایک ہم کہ مسلمانوں کے اگینسٹ مسلمان 1%, جسٹ 1%, اگر اس کو ٹرمپ نے 1-2 بار آگے پیچھے کہہ بھی دیا برے ہیں فلاں ڈمکانا تو کوئی بات نہیں, اس کو پولیٹیکل ایڈوانٹیج کوئی بات نہیں, ٹھیک ہے وہ الیکشن جیت کے ٹھیک ہو جائے گا. ویسے اب اس نے کہا ہے کہ وہ سب کا صدر ہے, جی 1% تو مسلمان ہے, جی 1%, جی وہاں پہ صرف مسلمان, ہسپینک, افریقن امریکن, خواتین, ڈسیبلڈ, کوئی نہیں, پریس, مطلب سب کو اس نے برا بھلا کا, تقریباً سب گروپس ہی اس سے ناراض تو اس نے صرف مسلمانوں کی بات نہیں ہے. اس کا مطلب ہے کہ وہ لوگوں کو پسند آیا, انہوں نے کچھ لوگوں کو ڈیفینیٹلی جنہوں نے اس کو کچھ نہیں بابا جیت گیا, اب بھی کچھ یعنی آپ یو آر ان ا اسٹیٹ, کیونکہ آدھی یو ایس الیکٹریٹ نے ہلری کلنٹن کو ووٹ کیا. وہ کرنے کے باوجود اس وقت صورتحال یہ ہے کہ کتنے عرصے کے بعد امریکہ کا صدر بھی اسی جماعت کا ہے, ہاں جی, ہاؤس آف ریپرزینٹیٹیوز بھی ایک ہی, اور ان کی قومی اسمبلی اور ان کا سینٹ بھی, ہمارے اگر نقطہ نظر سے بات کرو تو وہ بھی اسی جماعت کے ہیں. یس یس ڈیفینیٹلی. تو آپ اس کو مذاق سمجھ رہی ہیں, اور سپریم کورٹ بھی اب ان کا اوورویلمنگلی کنزرویٹو ہو جائے گا کیونکہ ایک وہ جج لگا سکے گا اپنی مرضی کا, اور ایف بی آئی والا تو ویسے ہی ان کے ساتھ ہے, وہ تو اور باقی کیا چاہیے. تو آپ اس طرح نہ کریں نا, مانیں کہ امریکنوں نے اپنے آپ کو کھل کے بتا دیا ہے کہ ہم یہ آدھے امریکن, دس از ہاؤ وی آر, half of them, all of them. جی بریک کا کہہ رہے ہیں. اچھا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی امریکی الیکشن پہ گفتگو جاری رکھیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ضرور کیجئے, ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول بول پاکستان _ اچھا, میں بہت سارے جنہیں تجزیہ کاروں کی اس حوالے سے بہت ہنستا تھا کہ جی خواتین اس کی گندی زبان کی وجہ سے, اس کے ماضی کی وجہ سے اس کو ووٹ نہیں کریں گی. اگر اس حوالے سے دیکھیں تو اگر آپ منافقت کی بات کرنی ہے, اگر آپ واقعی عورتوں کے حقوق اور ان کی امپاورمنٹ کی بات کرتی ہیں, میری بات تو سن لینا, تو کوئی باعزت خاتون جو واقعی عورتوں کی رسپیکٹ کرتی ہے اور وومن امپاورمنٹ پہ بلیو کرتی ہے, وہ اپنے شوہر کو وہ حرکتیں کرنے دے گی جو مسٹر کلنٹن کرتے تھے. یہ کیا بات کر رہے ہیں, تو اس سے ایک بات ثابت ہوا نا کہ بی بی جو ہے, بی بی اپنے میاں کے ساتھ ملی ہوئی تھی, خدا کا خوف کرے, یہ اب تو چھوڑ دیتی نا, کہتی تم کیا گند کر رہے ہو. اب یہ آپ بتائیں گے انہیں کہ انہیں کیا کرنا چاہیے, حد کرتے, یہ تو اس خاتون کی مرضی ہے نا کہ وہ کیا کرتی ہے, مطلب وہ معاف کر دیا, بہت بڑا دل ہے ان کا, آپ کو کیا ہوا, حد چھوڑے نا, یہ کیا بات ہوئی. اچھا کال, السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. ہیلو جی, السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. سر میں بینش بات کر رہی ہوں نوشہرہ کے پی کے سے. جی کیا لے سر, خیریت ہے؟ اللہ کا شکر ہے. جی سر میرا کوشچن تو نہیں ہے, ایک بات میں جسٹ کہنا چاہ رہی تھی کہ ڈونلڈ ٹرمپ اور ہلری کلنٹن دونوں ہی پاکستان دشمن تو نہیں کہہ سکتے, لیکن اینٹی پاکستانی ان کی سوچ یا اینٹی مسلم ان کی سوچ ہے. ڈیفینیٹلی آپ نے میں نے پہلے ایک کالر سے بات کرتے ہوئے یہی ڈسکشن کری, یہی ان کو آنسر کیا کہ ہم کیا کریں, اس کا کیا حل ہے, کہ دونوں ہی ہمارے کام کے ایک طرح سے نہیں ہے تو ہم کیا کر سکتے ہیں. لیکن مجھے لگتا ہے, میری رائے یہ ہے کہ بجائے اس کو اتنا پورٹ فولیو اتنا ہائی پروفائل بنا کے اس کو ایک الیکشن کمپین بھی پورا ہم نے فالو کیا, پھر پوری میڈیا کوریج بھی دی, بجائے اس کے کہ اگر ہم انڈیا پہ اپنی جو کشیدگی ہے یا جو اپنے جو اندرونی صورتحال ہے, پی ٹی آئی جو اس وقت کر رہی ہے, جو اس وقت ابھی میں نیوز میں بھی دیکھ رہی تھی, گورنر سندھ کو بھی ہٹایا گیا ہے جو کہ ہمارے ایم کیو ایم سے ہیں, تو اس پہ ڈسکشن کریں. آپ جو ہیں بالکل صحیح فرما رہی ہیں, شاید میں ایسے ہی کرتا, لیکن شاید آپ کو یہ پتہ نہیں ہے کہ پاکستان کی ٹیکسٹائل سب سے زیادہ جس ملک میں جاتی ہیں اس کا نام امریکہ ہے, بدقسمتی سے. اس کے بعد ہمارے ساتھ جو ان کے ڈیفنس کے ریلیشن شپ رہے ہیں اور آگے جو مزید مسائل آنے والے ہیں, اگر ہم یہ کہیں کہ ہم امریکہ کے انتخابات پر توجہ نہ دیتے تو یہ کنویں کے مینڈک بننے والی بات تھی. مجھے تو بلکہ افسوس اس بات کا ہو رہا ہے کہ ہم نے جس انداز میں اس انتخاب کو رپورٹ کیا, اس پہ ہم
पूरी तरह लोगों को आगाह न कर पाए कि अमरीकी सोच में क्या तब्दीली आई है। जी कराची से कॉल, अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो कराची जी, हेलो जी, लाइन ड्रॉप हो गई। और सिर्फ ये बात जो है आपने बाकी नाजरीन को भी बताने के लिए बीबी, अभी तक हमें इस बात पर फोकस करना चाहिए कि मिसाल के तौर पर अब ट्रंप आ गए तो हमारे लिए क्या होगा, उनकी क्या पॉलिसी हो सकती है। हमारे हवाले से सीधी सी बात है कि अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात 1958 से नहीं बल्कि 1951 से 1951 से प्रीडोमिनेंटली ये मिलिट्री टू मिलिट्री रहे। राइट, ठीक है। उसके बाद ज़ियाउल हक साहब का अफगान जिहाद हो और उसके बाद उस जिहाद के ब्लो बैक को संभालना हो, तो ये दोनों काम अमेरिका ने फौजी आमरों के जरिए करवाए, मेरे और आपको उससे फारिग रखा। फिर पोस्ट 9/11 भी, ठीक है जी। इत्तेफाक ऐसा था कि जब ये दोनों काम करवाए गए तो उस वक्त वहां के जो सदर थे वो रिपब्लिकन हुआ करते थे। तो अभी कराची से कॉल एक ले लें तो मैं इसको जरूर बयान करना चाहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम नुसरत साहब। जी भैया। अच्छा नुसरत साहब, जो इलेक्शन हुआ बहरहाल वो तो खत्म हो गया, अब हमारे लिए तो दोनों ही बहरहाल एक ही जैसे हैं। मैं ऑन अ लाइटर साइड सिर्फ एक चीज कहना चाहूंगा कि मेरे हिसाब से तो बेहतर हुआ, क्योंकि क्लिंटन साहब जब सदर थे तो वो क्या करते फिर रहे थे, तो अब जब वेले होके वो व्हाइट हाउस में घूमते तो क्या क्या ना करते। जी जी बिल्कुल आप सही कहते हैं। ये वैसे ये बात वो ट्रम्प साहब भी कहते थे कि हम किस तरह करेंगे। जी एक रावलपिंडी से कॉल है जी। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। अस्सलाम वालेकुम जी। सर मुजफ्फर अर्ज कर रहा हूँ रावलपिंडी से। क्या हाल आपका नुसरत साहब, ठीक ठाक है? ठीक है जी बिल्कुल। अच्छा सर, गुजारिश ये है कि ये जो आज जो भी इलेक्शन हुआ है उसके रिजल्ट्स आए हैं, मैं गुजारिश ये करना चाहता हूँ कि अमेरिका की जो पॉलिसीज हैं जो वो इन्होंने प्री सिलेक्टेड हैं। एक्चुअली उसमें चेहरा चेंज होगा, जैसे ओबामा साहब थे, उनसे पहले क्लिंटन साहब थे, अभी हिलरी आती हैं, ट्रम्प आते, जो भी होता। अच्छा खैर, ये एक ऐसी बात है मेरे प्यारे भाई, मैं आपसे हाथ जोड़ के कहता हूँ हमारी बदल जाएगी। ये हमें आज 30, 35, 40 साल से यही एक चूरन बेचा जाता है, फर्क पड़ता है। आपको याद होगा कि जो सूरत हाल जब बुश अमेरिका के सदर थे और जो मोहब्बतें थीं यहाँ पे, वो उसके बाद ओबामा के दौर में नहीं हुई। ओबामा 8 साल तक अमेरिका का सदर रहा है मेरे प्यारे भाई जी। और वो खुद यहाँ आया, उसकी माँ यहाँ गुजरावाला में 1 साल तक काम करती रही है एक NGO के साथ, लेकिन ओबामा कभी पाकिस्तान नहीं आया। इस दौरान वो 4 मरतबा भारत गया है। तो इन चीजों से फर्क पड़ता है। आप ये ना कहें कि कोई आए या जी कोई फर्क नहीं पड़ता। देखिए नुसरत साहब, एक बात, एक हमारे भी तो सब मुल्क की स्टेटमेंट देते हैं ना। आज सारे लोगों ने कहा कि मुबारकबाद ट्रम्प को, तमाम तर लीडर्स दुनिया के ताल्लुकात तो फिर भी रखते हैं। क्या हम अपनी पॉलिसी बदल देंगे अगर पाकिस्तान में गवर्नमेंट चेंज हो जाएगी? थ्रस्ट तो कुछ ना कुछ हो ही रहेगा। नहीं तो हम भी तो बदलते हैं, ऐसी कौन सी बात है? अरे भाई, इसी मुल्क में बीबी 60 की दहाई के रेलवे के डिब्बे देखो, उसके बाहर 2 हाथ हैं, एक पे अमेरिकी झंडा है, एक पे पाकिस्तानी। ये पाक अमेरिका दोस्ती जिंदाबाद। अब दूसरे तो क्या फिर उसके बाद फिर वो ये 1951 में अमेरिका के साथ जफ्फियां मोहब्बतें करने वाले थे फील्ड मार्शल जो इत्तेफाक से हमारे फौजी आमर थे। सुन तो लेना बीबी, उन्होंने ही फिर किताब लिखी उस रिश्ते से बहुत अच्छी, फ्रेंड्स नॉट मास्टर्स। बिल्कुल सही। उन्हें आखिरी उम्र में पता चला, रहे ये तो दोस्त नहीं, ये तो आका है, बड़े सादा आदमी, ठीक है ना। तो और चीन की आप बात करती हैं तो चीन के साथ हमें वो नहीं कि एक तसलसल रखते हैं हम अपने ताल्लुकात में। कहाँ तसलसल रहा बीबी? हम पहले हमारी दूरी थी, हम अमेरिकन कैंप में थे, हम 50 की दहाई में थैंक्स टू हुसैन शहीद सोहरवर्दी हमने कहा कि नहीं यार वो हमें कुछ नहीं, मैं तो रिसेंट बात कर रही थी ना कि जैसे पिछली गवर्नमेंट के भी अच्छे ताल्लुकात थे। 2 ममालिक और उनकी बेसिक पॉलिसीज के हवाले से 30 साल 20 साल कुछ नहीं होता। राइट, यस, दैट अगर आप इस हवाले से देखें तो जब नया यानी पाकिस्तान का कयाम हुआ तो बीबी उस वक्त हिंद चीनी भाई भाई के नारे होते थे इंडिया में। बिल्कुल सही। और ये बात 1962 तक 1962 तक रही है। तो रिलेशंस चेंज, हालात नेहरू एंड जोएन लाइक यू नो बडीज, दोस्ती थी उनकी बहुत ज्यादा। तो फिर बाद हमने ये देखा कि भी उनकी इंडिया के साथ दूरी हुई है, हमारी उनके साथ कुर्बत हो गई। तो ये कहना कि जी बिल्कुल वो रेन और शाइन फलां फलां, ये वह कहने की बातें होती हैं। ठीक। मैं जो अर्ज करना चाहता था
ओहो वो ब्रेक हो गई। ब्रेक के फौरन बाद यार मैं सिर्फ इस बात को बयान करना चाहता हूं कि मुझे ट्रंप से क्या चेंज की उम्मीद। ओके चलें, वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद वापस आएंगे तो फिर देखते हैं कि नुसरत साहब ट्रंप क्या करेंगे अब जब सदर बनेंगे, क्या उम्मीद है वक्फे के बाद। फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारे पेज को लाइक करें, कोई सवाल हो या कमेंट हो लिख के जरूर भेजें। अच्छा गुलबीन ने हमारे जो कॉलर साथियों के साथ इंतहाई इख्तलाफ करते हुए मेरा इस बात पर मैं बज़िद हूँ कि अमेरिका हमारे लिए अभी भी इम्पोर्टेंट मुल्क है। खाली एक्सपोर्ट्स की बात नहीं है, वर्ल्ड बैंक, IMF, कर्जों में फंसा हुआ मुल्क और फिर हमारे मसाइल और वगैरह और वगैरह और वगैरह। ज्यादा उन वजूहात पे जाने की जरूरत नहीं है, लिहाजा अभी ये जो 100 दिन हैं हमें इन पे ये निगाह रखनी होगी। जो हमें डायरेक्टली कंसर्न करता है वो अपने मुल्क के बारे में जो करते हैं जो करते हैं वो जाने, उनका काम जाने। हमें ये देखना है कि मौसूफ जो है नंबर 1 अपने लिए वजीर खारजा किसको चुनने के चक्कर में है, CIA का चीफ कौन होगा, डिफेंस सेक्रेटरी जिसको हम लोग वजीर दफा बोलते हैं वो उनका कौन होगा, और इसके अलावा क्या वो को खास बंदे को वो जो रीजन का होते हैं वो स्पेशल पैक था उसके मामले में रिप्रेजेंटेटिव बनाएंगे या मौसूफ उसको खत्म कर देंगे, ये भी तो पॉसिबिलिटी है। और बहुत ज्यादा ये कि क्या वो को खास बंदा डिप्यूट मौसूफ करेंगे अंडर सेक्रेटरी के तौर पर जो कि साउथ एशिया से डील करे। सही, अफगानिस्तान में क्या करेंगे, ये ऐसी तमाम चीजों पे हमें कि अभी कौन से की बंदे होंगे यानी कि मुमकिन तौर पर। तो अभी तक बाकी लोगों की तो कोई ये मौसूफ बिल्कुल नए थे, उनकी कोई पॉलिसी भी तो ऐसा सच नहीं उन्होंने बयान की ना कि वो क्या करेंगे बड़े कोई डिटेल में जैसे हिलरी क्लिंटन करती बाबा, चूंकि उसका फोकस भी लोकल था। दूसरा हिलरी जो है वो वजीर खारजा रही थी, दूसरा वो एक सदर की बीवी रही थी जो मतलब वी कांट रियली प्रेडिक्ट, उनका एक ग्लोबल रीच रही, फिर वो सेनेटर रही थी। तो जब उनसे इस तरह के सवाल होते तो जाहिर उनके फिंगर टिप्स पे होते थे उनके जवाब। तो इसका तो वो इस तरह का एक्सपोजर नहीं रहा तो टीम शीम बनाएंगे ना। इस हवाले से मैं जो सुबह से मैं ढूंढ रहा था कि कौन मुमकिन तौर पर हो सकता है, अब मुझे पता नहीं क्या हो, लेकिन ये है कि इस दौरान जो आदमी बहुत उभर कर सामने आया जो कि जिसके बारे में ये भी एक ज़माने में स्पेकुलेशन चली थी कि शायद वो इनके साथ नायब सदर का उम्मीदवार भी हो सकता है। ठीक। वो साहब जो हैं वो एक लेफ्टिनेंट जनरल है रिटायर्ड, और इन साहब ने 1 साल पहले इस्तीफा दे दिया था। अच्छा। और इन साहब की हमारे लिए रेलेवेंस इस वजह है कि ये उनकी डिफेंस इंटेलिजेंस एजेंसी यानी उनकी मिलिट्री इंटेलिजेंस के चीफ थे। ठीक है, जो मिलिट्री की CIA समझने और इन साहब के बारे में शुनीद ये भी है कि इन्होंने कुछ बेफाइले वाले हमारे लोगों को बता के कहा था कि जी कि ये इसलिए हम आपको डू मोर कहते रहे। अच्छा, उस जमाने की तो उस हवाले से अगर ये साहब को ट्रम्प की हुकूमत में कोई अहम ओहदा मिलता है, मसलन अगर वो CIA का चीफ बनता है, जी मैं तो कह रहा हूँ कि ये बाकायदा बल्कि उसका नहीं, पर वो नायब सदर तो नहीं बने लेकिन एडवाइजर हैं। स्टिल ही इज देयर इन। ये 2 मई 2016 को जब वो उसामा की हलाकत वाला था तो अल जजीरा के मशहूर एंकर पर्सन मेहदी हसन गालिबन उसका नाम है, उसने एक प्रोग्राम किया जिसमें ये भी था और पाकिस्तान की तरफ से हमारे फॉर्मर ISI चीफ थे असद दुरानी साहब, उन दोनों को आपस में बिठाया। वहाँ पे वो लंबा सा इंटरव्यू है, लेकिन इसने एक खास लाइन हमारे बारे में कही थी, मैं चाहता हूँ वो प्ले कर दी जाए जिसकी वजह से मुझे कोई अच्छे वाइब्स नहीं आए। I think the answer is yes. I would say that this double game, really what it has to do with is the national security interests of the government of Pakistan have never been aligned as clearly as they need to be with the national security interests of the United States. And I think that the double game really comes down to what I would describe as selfish self-interests of each nation, and we are going to have to figure it out how we develop beyond, 2 intelligence officers talking about whether or not we're poisoning each other
to much more diplomatic and economic relationships, because right now we are at such a tactical level with our relationship. It's actually very sad. कभी हमारे इंटरेस्ट अलाइन नहीं, never अब वो बोला, ये never कह aligned. रहा है कि पाकिस्तान के कौमी सलामती के मुफादात और अमेरिका के कौमी सलामती के मुफादात कभी नहीं, कभी भी, मतलब ये भी नहीं कि अभी नहीं, कभी भी नहीं, आजकल, हाँ, कभी, never. और दूसरी उसने ये कहा, क्या बात, वैसे ऐसा तो मतलब कभी भी नहीं अलाइन। भाई मैं सुनवा रहा हूँ, अब वो जाने भाई वो कह रहा है ना, मैं तो नहीं कह रहा, मैं तो सिर्फ आपको बता रहा हूँ। और उसके बाद वो ये कह रहा है कि बहुत हो गई। अब तक ये होता था कि एक इंटेलिजेंस अफसर दूसरे इंटेलिजेंस अफसर यानी पेंटागन और GHQ, मेरा ख्याल है बस अब वो दिन गए। अब ये कि सफारती और इकोनॉमिक ताल्लुकात वो कि हम यहाँ दो बैठ के टीवी पे सिर्फ बहस नहीं कर सकते, ये भी कह नहीं, ये बात नहीं कह रहा था। अगर मैं जान की अमान पाते हुए अर्ज करूं तो वो ये कह रहा है कि ये भूल जाएं कि अब रिपब्लिकन आए तो कोई ना कोई मेरे अजीज हम पत्नों करके हमारे साथ वादा करे, क्योंकि लफ्ज़ से डबल गेम बात बार कहा। हाँ, यस, प्लीज ट्राई टू, यानी चीज़ों को डीपली देखा करते हैं आप। माशाल्लाह मुझसे ज़्यादा पढ़ी लिखी हैं, अंग्रेज़ी आपकी मुझसे अच्छी है, अमरीका माशरा आप मुझसे ज़्यादा बेहतर समझती हैं। ये शख्स अगर इसकी यानी फॉरेन पॉलिसी में मेजर वो लेता है, हाँ, सही है, तो इसकी दूसरी इंपॉर्टेंट बात ये है कि ही इज वेरी क्लोज टू रशिया। राइट, इसने पुतिन के खाने वाने भी बहुत अटेंड किए हैं। अच्छा, बाकी ट्रम्प खुद जो है वो बहुत ज्यादा, तो मैं बिल्कुल हैरान नहीं हूँगा कि अगर अमेरिका, रूस, जापान और भारत, रूस का मैं कह रहा हूँ, रूस भी शामिल हो जाए हाउ टू कर्टेल चाइना। राइट, तो फिर we would be on this side of that divide, अगर ये टीम के साथ इन्होंने चलना है। और एक बात जो है वो ये है कि पाकिस्तान पर आने वाले दिनों में ये जिसको वो डबल गेम और फला डू मोर वाला लफ्ज़ फिर आएगा, ज़्यादा कहा जाएगा ट्रम्प जब करेगा। और मुझे ये भी खदशा है कि शायद व्हाइट हाउस छोड़ने से पहले मिस्टर ओबामा को 8-9 जगह ड्रोन भी फेंक दे, क्योंकि अभी तो वक्त है, काफी ट्रांजिशन इनका खासा लंबा और कहे कि चले जी आगे। लेकिन उम्मीद यही करते हैं कि कोई ना कोई सूरत अहवाल ख़राब ना हो। ये बहुत डीप एनालिसिस की ज़रूरत है। अभी ये शौक है, मौसूफ आ गए हैं, अभी पहले हज़म कर लें। आने वाले दिनों में मेरा ख्याल है हमें हफ्ते में एक आध मरतबा, क्या मतलब एक आध मरतबा डोनाल्ड ट्रंप का जिक्र करना जरूरी होगा आपके ख्याल में? इतने दुनिया की सियासत पे ये असरअंदाज हो गया। I personally think there is going to be a huge change इन अलाइनमेंट्स लोगों की, खास तौर पर खुद हमारे लिए भी एक चीन, फर्ज करो कि वो चीन के साथ जो उनके ताल्लुकात हैं, जब वो इस तरह का ट्रेड पॉलिसी न रही तो ये इम्पैक्ट, हाँ, ये बिल्कुल उन्होंने कहा है कि खत्म। चलें आने वाले, ये तो जैसे कि नुसरत साहब कह रहे थे, पहला अभी ही वो इलेक्ट हुआ, आने वाले दिनों में देखेंगे क्या करते हैं प्रेसिडेंट ट्रंप। बहरहाल आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलेंगे। खुदा हाफिज़।